खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा रूहुल कुद्दस के नाम में आमीन। आज हम अबलीस और उससे बचने के बारे में बहुत से सवालों के जवाब पर गौर करेंगे और खुदावंद का कलाम सीखने की कोशिश करेंगे। अबलीस की इब्तदा कब हुई और अबलीस कौन था? क्या अबलीस शुरू ही से अबलीस था? अबलीस की इब्तदा कब हुई? अबलीस कहाँ से आया? लूसीफर फरिश्ते से अबलीस क्यों बन गया? अबलीस के काम क्या क्या हैं? अबलीस के बहुत से नाम और बहुत सी शक्लें और एक बहुत बड़ा ग्रुप है। अबलीस से हम किस तरह बच सकते हैं? अबलीस और उसके साथी बुरी रूहें और घिनौने काम करने वालों की अबदी सज़ा क्या है? आइए हम इनके बारे में सीखने से पहले हम खुदा के तख्त, जो आसमानी तख्त था, जो इंसान की पैदाइश से पहले आसमान पर खुदा का तख्त था, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। खुदा का तख्त आसमान पर सजा रहता था और उसके तहत तीन बड़े फरिश्ते जो अपने ग्रुप के सरदार फरिश्ते थे, उनके बारे में हम सीखते हैं। सबसे पहले लूसीफर फरिश्ता था और ये खुदा का ममसू कुरूबी। अगर हम हिजकिय्याल 28 बाब के 14वीं आयत पे हम गौर करते हैं तो वहाँ पर हमें मिलेगा कि ये खुदा का ख़ास मंसूब फरिश्ता था। और फिर अगर हम यशायाह नबी की किताब उसका 14वें बाब की 12वीं और 15वीं 13वीं 14वीं 15वीं आयत को हम गौर करते हैं तो फिर हमें वहाँ पे सुबह का सितारा, सुबह का एक चमकता हुआ सितारा हमें मिलता है। और ये खुदा का तख्त आसमान पर लूसीफर फरिश्ता हर वक्त खुदा की इबादत करता और अपने परों को फैला कर रखता और उसके परों से हर वक्त चमक निकलती और साजो आवाज़ आती रहती और इससे वो खुदा की हम्दो सना और खुदा के तख्त के करीब रहता। ये उसको एक बड़ा लक़ब खुदा ने दिया था कि तू सुबह का चमकता हुआ सितारा, और ये खुदा के तख्त और उसकी पाकीज़गी का भी ख्याल रखता और खुदा के हजूर हर वक्त नगमा सराई करता और हम्दो सना गाते रहता था। खुदा के हजूर अपने परों से निकलती रोशनी और साजो आवाज़ और अपने परों की चमक धमक और रोशनी से खुदा की तारीफ किया करता था और अपने साथ अपने लाखों फरिश्तों से खुदा के हजूर में हर वक्त ऐसा करता रहता था। दूसरे फरिश्ते के बारे में अगर हम सीखते हैं तो मिकाएल फरिश्ता, जो अपने बहुत सारे फरिश्तों के एक ग्रुप का सरदार था, ये फौजी सिपा सलार था। और ये हम सीखेंगे आगे जाके कि किस तरह ये खुदा के हुक्म को बजा लाता। जब हम पैदाइश की किताब उसके 3 बाब की 24वीं आयत में पढ़ते हैं तो खुदा ने अदन के चारों तरफ शोलाजन तलवार से जिंदगी के दरख्त की हिफाजत करने के लिए 2 फरिश्तों को मामूर किया। जब इंसान ने गुनाह कर लिया और उसे बाग़ अदन से निकाल दिया गया तो फिर खुदा ने जिंदगी के दरख्त की हिफाजत के लिए खुदा ने 2 क्रूबी फरिश्तों को वहाँ उसके हिफाजत के लिए भेजा। और वो कौन थे फरिश्ते? वो मिकाएल के ग्रुप से थे। और फिर हम देखते हैं कि खुदा ने सलीब पर जब उसे पकड़ने के लिए आए तो कहा कि अगर ऐसा ही आपने मुझे पकड़ना था और मुझे आपसे जंग करनी थी
تو मैं आप आसमान से 12 तुमन फौज मुहैया कर सकता था। अपने बाप से कहकर मैं 12 तुमन फौज बुला सकता था। इसी तरह हम अगर देखते हैं अहद के संदूक के बारे में, तो वहां भी खुदा के उस संदूक की हिफाजत के लिए 2 फरिश्ते मामूर थे, और वो फरिश्ते मिकाएल के ग्रुप से थे। इसी तरह अगर हम सदूम और अमूरा शहर की बात करें और उन सब को हलाक करने, और वहां पर हम देखते हैं कि लूत और उसके घराने को बाहिफाजत निकालने में मिकाएल ग्रुप के फरिश्तों का रोल था। खुदा हमेशा उनके रुतबे के मुताबिक उन्हें जोड़ों की सूरत में किसी भी निगहबानी के लिए, हिफाजत के लिए और जंग के लिए और दीगर कामों के लिए मुकर्रर करता था। जब्राइल फरिश्ते के बारे में जब हम देखते हैं तो ये मुकर्रब फरिश्ता लूका की इंजील उसके पहले बाब की 26 से 38 आयत पे हम जब गौर करते हैं, तो मुकद्दसा मरियम को जब खुशखबरी मिलती है कि तेरा बेटा होगा तो उसका नाम यसु रखना, तो हामला होगी और तेरा बेटा बुजुर्ग होगा और दुनिया को उनके गुनाहों से रहाई देने के लिए अपने आप को कुर्बान करेगा। फिर हम देखते हैं लूका रसूल की अंजील के दूसरे बाब की 8वीं से 15वीं आयत में, तो वहाँ हम देखते हैं कि गडरिये जब मैदान में अपने गले की रखवाली करते थे, तो बहुत सारे फरिश्ते उन्हें खुशखबरी देने के लिए आए और उन्हें कहा कि यह सारी उम्मत के लिए खुशखबरी है। फिर हम मत्ती रसूल की अंजील के पहले बाब की 20वीं आयत में मुकद्दस यूसुफ ने जब इरादा किया कि वो अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से डरता है, उसे छोड़ देने का इरादा किया, तो फरिश्ते ने ख्वाब में उसे दिखाई दिया। ये फरिश्ते जो मैंने अभी आपको बताए 2-3, ये जब्राइल फरिश्ते के सारे ग्रुप से थे और ये पैगाम रसा का काम करते थे। और इसी तरह बहुत सी और जगहों पर और वक्तों पर हम फरिश्तों को हम देखते हैं। जब यीशु मसीह पैदा हुआ तो फरिश्ते ने ख्वाब में दिखाई दिया कि तू बच्चे और उसकी माँ को लेकर मिस्र को भाग जा। और फिर जब हेरोदीस का इंतकाल हुआ तो फिर फरिश्ते ने कहा कि तू अभी मिस्र से वापस आ जा। इसी तरह मुकद्दस जकरिया, मुकद्दसा अलिशबा और यूसुफ बिन इसराइल को भी फरिश्ते ख्वाब में दिखाई देते रहे। अभी हम देखते हैं कि आसमान पर लूसीफर फरिश्ते को ये किस तरह ख्याल आ गया, किस तरह उसके बदन से एक गुरूर टपका कि वो अपना तख्त खुदा से भी ऊंचा लगाए। मकाशवा की किताब में जब हम देखते हैं, आप ज़रूर इसका मुतालिया करें, उसके 12वें बाब की 7वीं, 8वीं और 9वीं आयत, तो लूसीफर ने कहा कि मैं अपना तख्त खुदा के तख्त से भी ऊंचा लगाऊंगा। ये लूसीफर का गुरूर था जो उसे आसमान से ज़मीन तक ले आया। लूसीफर ने अपने मुतहद फरिश्तों को भी अपने साथ मिलाकर खुदा के खिलाफ मंसूबा बनाया कि हम खुदा के तख्त को गिराकर अपना तख्त लगाएंगे। इसी लालच में उसके ग्रुप फरिश्ते खुदा के सामने आ गए और उसने लूसीफर का साथ दिया। और फिर ऐसा हुआ कि जब खुदा ने उसके प्लान को समझा तो फिर उसे आसमान से ज़मीन पर फेंक दिया गया और उन सबको अबदी गंधक और आग की सजा होगी। आज भी हम अगर देखते हैं, इंसान बहुत सारा घमंड करता है और वो बहुत जल्दी अपने इस गुरूर की जद में आ जाता है। याद रखें, इसी सूरतों में इंसान में बड़ा गुरूर आता। दौलतमंद को अपनी दौलत पर गुरूर आता है, खूबसूरत को अपनी खूबसूरती पर आता है, ताकतवर को अपनी ताकत पर गुरूर आता है, लीडर को अपनी सियासत पर, और इसी तरह बड़ा रुतबा और इसी तरह बड़ा खानदानी, इसमें भी गुरूर इसी तरह टपकता है। लेकिन याद रखें कि खुदा का कलाम हमें सिखाता है, पहला पतरस 5वें बाब की 5वीं आयत, कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है। आइए हम आगे देखते हैं कि अबलीस और उसके साथ
جو شیاطین جو بد ارواح تھے ان کے کام کیا ہیں. جب خدا نے لوسیفر اور اس کے ساتھ اس کے گروپ فرشتوں کو زمین پر پھٹکا اور اس سے وہ ساری شان و شوکت اور وہ ساری عزت، وہ ساری چمک دھمک اور وہ سارا لقب جو صبح کا چمکتا ہوا ستارہ اسے ملا تھا، وہ کروبی سردار فرشتہ، وہ خدا کا ممسوک کروبی، وہ جہو جلال اور وہ رتبہ اور وہ خوبصورتی جاتی رہی. لیکن یاد رکھیں کہ خدا نے یہ سب کچھ تو لیا مگر اس سے طاقت نہ چھینی. آج ابلیس کے پاس بہت طاقت ہے اور وہ اپنی طاقت سے پوری دنیا کو گمراہ کیے ہوئے ہے. اور جب خدا نے اس سے یہ ساری چیزیں واپس لیں تو وہ ایک زخمی شیرنی کی مانند زمین پر بھاگا پھرتا کہ وہ خدا کے لوگوں کو کس طرح پھاڑ کھائے، وہ انسانی مخلوق کو کس طرح نقصان پہنچائے. ابلیس نے تو یسوع کو بھی 3 بار آزما لیا اور جب اسے ناکامی ہوئی تو وہ اس دنیا میں اور خوار ہونے لگا. اور اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں کہ دکھ، پریشانی، مصیبت، گمراہ کرنا، دہشت گردی کرنا، بیماریاں پھیلانا، خاندانوں کے خاندان تباہ کرنا، ایک دوسرے کو آپس میں لڑانا اور ایک دوسرے پر الزام تراشی کرنا. جب ہم خدا کے کلام میں مکاشوہ کی کتاب اس کے 12ویں باب کی 10ویں آیت میں غور کرتے ہیں تو وہاں بہتان لگانے والا کہا گیا. وہ دن رات وہ خدا کے لوگوں کے اوپر بہتان لگاتا ہے. ابھی ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ ابلیس کو شیطان کیوں کہا گیا. ڈیویل بھی کہا گیا. یونانی زبان میں شیطان ڈیویل کے لیے ڈایابولوس کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے کسی پر جھوٹا الزام لگانے والا یا بہتان باندھنے یا لگانے والا. آج بھی ہماری دنیا میں، ہماری کلیسیاؤں میں ہم ایک دوسرے پر بہتان لگاتے ہیں. غور کریں، اگر ہم انگریزی کے اس لفظ میں سے ڈیویل میں سے ڈی کو نکال دیں تو پھر آپ کے پاس ایویل بچے گا، یعنی شیطان، بڑا اژدہا، پرانا سانپ. یہ ایویل کون ہے؟ سوچنے کی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے کہ اگر ہم لغت میں اس کا مطلب دیکھیں تو یہ مصیبت، دکھ، تکلیف، غم، نقصان پہنچانے والا، فساد کروانے والا، بد امنی پھیلانے والا اور ناخوش، باطل، ظالم، بہتان لگانے والا اور اسی طرح بہت سے اور کام کرنے والا. ابلیس اور اس کی سزا کے بارے میں جب ہم دیکھتے ہیں تو عربی اور فارسی زبان میں ابلیس کو حریف یعنی مخالف کہا گیا. ابلیس کی سزا صرف یہی نہیں کہ وہ آسمان سے زمین پر گرا دیا گیا، بلکہ اس کی عدالت اور سزا اس طرح بھی ہوئی کہ جب باغ عدن میں ہم اگر پیدائش کی کتاب اس کے 3 باب کی 14-15 آیت میں دیکھتے ہیں تو جب ابلیس کو سزا ہوئی تو اسے کہا گیا کہ تو خاک چاٹے گا، تو پیٹ کے بل چلے گا، تو سارے جانوروں میں مالعون ہوگا. تو پھر پہلی سزا خدا نے اس کو یہ دی. دوسری سزا اس کو یہ دی گئی کہ جب وہ یسوع کو صلیب پر چڑھ جانے سے پہلے ہی گثمنی باغ میں ہلاک کرنا چاہتا تھا تو وہاں بھی اس کو شکست ہوئی اور یسوع نے صلیب پر اس دنیا کے لیے اپنی جان دی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ حتمی عدالت کے وقت اسے اور اس کے سارے ساتھیوں کو، ساری شیاطین کو، ساری بد ارواح کو، ساری بری روحوں کو گندک اور آگ کی جھیل میں ڈالا جائے گا، جو ہمیشہ ہمیشہ تک جلنے اور دانت پیسنے اور رونے اور چلانے اور دکھ کی حالت میں رہیں گے. مکاشوہ کی کتاب اس کا 20ویں باب کی 10ویں آیت، 21ویں باب کی 8ویں آیت بھی ہم ملاحظہ کر سکتے ہیں.
ابلیس کے اور اس کے ناموں کے بارے میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو اسے پرانا سام، بڑا لال اژدہا، جھوٹا نبی، حیوان، جیل ساز، جادوگر، چور، خونی، الزام لگانے والا، گمراہ کرنے والا، خدا اور اس کے لوگوں کا بڑا دشمن، پھاڑ کھانے اور ہلاک کرنے والا، دہشت گرد، فساد پھیلانے والا اور پیدا کرنے والا، ہیبت ناک، بد شکل، ناپاک اور 666 کے ناموں سے اسے پکارا جاتا ہے۔ ہمارے لیے آج کا سبق یہی ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی اس موت کو جو اس نے صلیب پر ہمارے لیے دی اور ہماری ابدی نجات اور خوشی کا انتظام کیا، اگر ہم یوحنا رسول کی انجیل اس کے 3 باب کی 16ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہم اس کے لہو پر مکمل بھروسہ رکھیں، اپنے ایمان کو مضبوط کریں اور اس کے کلام پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو سنواریں تاکہ ہمارا نام ابدی زندگی کی کتاب میں لکھا جائے اور ہم ہمیشہ کے لیے ابدی آرام اور سکون میں اپنی زندگی گزاریں۔ وہاں پر نہ کوئی جسمانی خواہش ہوگی، نہ بھوک، نہ پیاس، بلکہ ہم سب فرشتوں کی مانند ہوں گے اور ہم ہر وقت خدا کی حمد و ثنا اور اس کی عبادت کرتے رہیں گے۔ نہ اپنی دولت پر، نہ خوبصورتی پر، نہ اپنی طاقت اور رتبے پر غرور کریں۔ میرا آج کے لیے آپ کا یہی سبق ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ اسٹون زبا یوٹیوب چینل آپ کو اس چینل میں مبارکباد کہتا ہے اور آپ سے درخواست ہے کہ اب اس نئی ویڈیو کو لینے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔